$7 अरब का कर्ज प्रोग्राम में $1 अरब की नई किस्त के लिए जायजा मुज़ाकरात मुकम्मल। IMF ने मुज़ाकरात को मुस्बत करार दिया। एलामिये में कहा पाकिस्तान ने मौजूदा कर्ज प्रोग्राम पर सख्ती से अमल दरामद किया। पाकिस्तान ने स्टाफ लेवल मुआहदे के लिए नुमायां पेशरफ्त की। मुज़ाकरात में क्लाइमेट फाइनेंसिंग, कर्जों की अदायगी की मैनेजमेंट, मुआशी तरक्की की शरह बढ़ाने, तवानाई, सेहत और तालीम के फ़रोग़ पर बातचीत हुई। मौसमियाती तब्दीलियों के असरात कम करने पर भी तबादला ख्याल हुआ। IMF एलामिये के मुताबिक पाकिस्तान के साथ मज़ीद बातचीत। IMF वफ़द से मस्बत बातचीत हुई। शराइत के मुताबिक अहदाफ पर अमल दरामद हो रहा है। वफ़द ने मुआशी टीम की कारकर्दगी को सराहा। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा IMF से बातचीत जारी रहेगी, आइंदा दिनों में नताइज मिलेंगे। ट्रंप इंतजामिया का मुख्तलिफ मुल्कों पर सफरी पाबंदियां आयद करने पर गौर। पाकिस्तान समेत 41 मुल्क शामिल। रॉयटर्स मुजव्वज़ा इंटरनल मेमो की तफसीलात सामने ले आया, जिसके मुताबिक 41 मुल्कों को 3 ग्रुपों में तकसीम किया गया है। पहले ग्रुप में शामिल मुल्कों के लिए वीज़ा मुकम्मल तौर पर मुअत्तल। दूसरे ग्रुप में शामिल मुल्कों के लिए वीज़ा मुअत्तली जुज़वी होगी। मुजव्वज़ा मेमो के मुताबिक पाकिस्तान को मशरूत वीज़ा मुअत्तली वाले तीसरे ग्रुप में शामिल किया गया है। इस ग्रुप में शामिल मुल्कों को 60 रोज़ में सिक्योरिटी स्क्रीनिंग और वीज़ा प्रोसेसिंग की मयार में बेहतरी की हिदायत की गई है। बसूरत दीगर इस ग्रुप में शामिल मुल्कों के लिए अमरीकी वीज़ों पर जुज़वी पाबंदियां लग सकती हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान को ऑरेंज लिस्ट में शामिल किया गया है और इस फहरिस्त में तब्दीलियां हो सकती हैं। खुशी का मौका है। 100 एकड़ का रकबा दानिश यूनिवर्सिटी के नाम मुख्तस कर दिया गया है और इंशाअल्लाह अगले साल 14 अगस्त 2026 को पहला सेक्शन जो है वो इंशाअल्लाह वो ऑपरेशनल हो जाए। नौजवानों को तालीम के यकसा मौक़ों की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। बेहतरीन तालीमी सहूलतें देने की हिकमत अमली पर अमल पैरा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दानिश यूनिवर्सिटी ऑफ इमर्जिंग साइंसेस के साइट रिव्यू की तकरीब से खिताब। कहा दानिश यूनिवर्सिटी में आलमी मयार के असातिज़ा फ़राइज़ अंजाम देंगे, दाखिला सिर्फ मेरिट पर होगा। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मक़बूल सिद्दीकी ने कहा दानिश यूनिवर्सिटी का क़याम तालीम के फ़रोग़ के लिए अहम संग मील साबित होगा। एहसन इकबाल बोले पाकिस्तान को नॉलेज इकॉनमी बना रहे हैं, दानिश यूनिवर्सिटी को जदीद तालीमी खतूत पर उस्तवार करेंगे। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का जाम सादिक पुल का दौरा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा वक्त से पहले इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने जा रहे हैं। कुछ लोग तनकीद और प्रोपेगेंडा ही करते रहते हैं। BRT रेड लाइन की वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। ट्रैफिक के मसाइल की वजह से शहरी बुरा भला कह रहे हैं तो गलत नहीं। येलो लाइन BRT मनसूबा मुद्दत से 4 कबल मई में मुकम्मल होगा। अरबों रुपए के मंसूबे कराची के शहरियों के लिए हैं। खान साहब की यही मुतालबा था कि अगर आप आमादगी जाहिर करते हैं कि आप कमीशन की तरफ बढ़ेंगे तो फिर हम आपके साथ शिरकत करेंगे, नहीं है तो फिर हम आपके साथ तो फोटो सेशन के लिए हाय हेलो के लिए नहीं बैठ सकते। हमारी तरफ से ये मौका ज़ाया नहीं हुआ बल्कि हुकूमत ने खुद ये मौका ज़ाया किया। स्पीकर को मालूम है बातचीत का मौका हमने नहीं हुकूमत ने ज़ाया किया। हुकूमत के सामने 2 मुतालबात रखे थे। बैरिस्टर गौहर कहते हैं बानी ने कहा था हुकूमत कमीशन बनाने के लिए आमादगी जाहिर करती है तो हम साथ बैठेंगे। बानी PTI से 6 महीने से किसी को नहीं मिलवाया गया। जाफर एक्सप्रेस हमले से मुताल्लिक कहा आर्मी पब्लिक स्कूल की तरह एक और सानेहा हो सकता था। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करके सानेहे से बचाया। ये जो दहशतगर्दी पाकिस्तान में की जा रही है, इसका जो मास्टरमाइंड है भारत है, वो मुख्तलिफ रूप धार कर पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाता है। पाकिस्तान में सारी दहशतगर्दी का मास्टरमाइंड भारत है। भारतीय एजेंट सोशल मीडिया पर पैसा लगाकर पाक अफवाज और मुल्क को बदनाम कर रहे हैं। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की बहादुराबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा यह बलूचिस्तान का वाकया न पहला है और न आखिरी है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 से ज़ायद जानों की कुर्बानी दी। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मासूम शहरियों सिक्योरिटी फोर्सेज ने कुर्बानियां दी।
پاکستان سمیت دنیا بھر میں اسلاموفوبیا سے نمٹنے کا دن منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پیغام میں کہا، یہ دن دنیا بھر میں مسلمانوں کو درپیش چیلنجز کی سنگینی کی واضح یاد دہانی ہے۔ ہر مسلمان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت کی حفاظت صرف فرض نہیں بلکہ مقدس امانت ہے۔ یابائی نیوز سے گفتگو میں اقوام متحدہ میں پاکستانی مستقل مندوب منیر اکرم کا کہنا تھا، پاکستان نے اسلاموفوبیا کا ایشو عالمی سطح پر تسلیم کرانے میں قائدانہ کردار ادا کیا۔ جنرل اسمبلی کی قرارداد کے مطابق اسلاموفوبیا سے نمٹنے کا عالمی دن مسلسل تیسرے سال منایا جا رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سید شہباز رضوی اور جسٹس طارق سلیم شیخ 18 مارچ کو سماعت کریں گے۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں اسلام آباد کے ایڈیشنل سیشن جج نے بشرا بی بی کی عموری ضمانت میں 15 اپریل تک توسیع کر دی۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس، پروسیکیوشن نے ملزم ارمغان کے خلاف تمام مقدمات کی تفصیلات مانگ لی۔ پروسیکیوٹر جنرل سندھ کہتے ہیں، بتایا جائے ارمغان کے خلاف کتنے مقدمات ہیں اور ان کا سٹیٹس کیا ہے۔ فیصل آباد، ساہیوال، گجرات، بہاول نگر، ڈسکا سمیت پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش اور ژالہ باری سے موسم خوشگوار۔ آزاد کشمیر میں بھی بادل برسے۔ محکمہ موسمیات کی آج اسلام آباد اور پنجاب میں بارش کی پیش گوئی۔ خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں چند مقامات پر بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برفباری متوقع۔ کراچی میں موسم گرم، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34 سے 36 ڈگری رہنے کی توقع۔ ملک کے 12 اضلاع کے سیمپلز میں وائلڈ پولیو وائرس ٹائپ 1 کی تصدیق۔ این ای او سی کا کہنا ہے، بلوچستان میں 4، پنجاب میں 5 اور کے پی میں 3 اضلاع کے سیوریج پولیو پازیٹیو نکلے۔ ماحولیاتی نمونے 17 سے 26 فروری تک لیے گئے تھے۔ رواں سال ملک میں 6 پولیو وائرس کیسز رپورٹ ہو چکے۔ لاہور میں فائرنگ اور شہری پر تشدد کی تحقیقات، نجی سیکیورٹی کمپنی کے خلاف محکمانہ کارروائی کا آغاز۔ محکمہ داخلہ پنجاب کا اونیکس سیکیورٹی اینڈ مینجمنٹ سروسز کو شو کاز نوٹس۔ کمپنی کے دفاتر عارضی طور پر سیل کر دیے گئے۔ غیر تسلی بخش جواب پر سیکیورٹی کمپنی کا لائسنس منسوخ ہوگا۔ کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر پیر کو طلب۔ مغل پورہ میں سیکیورٹی کمپنی کے گارڈ نے فائرنگ کرتے ہوئے شہری کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ پولیس نے 4 ملزمان کو حراست میں لیا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جعفر ایکسپریس پر حملے کی شدید مذمت۔ اعلامیے میں بتایا، ٹرین پر حملہ گھناؤنا، بزدلانہ اور دہشت گردانہ کارروائی ہے۔ سلامتی کونسل اراکین بزدلانہ اور سفاک دہشت گرد حملے کی مذمت کرتے ہیں۔ مسافروں کو یرغمال بنانے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ متاثرہ خاندانوں، پاکستانی حکومت اور عوام سے ہمدردی اور تعزیت کا اظہار۔ زخمیوں کی جلد اور مکمل صحتیابی کی دعا۔ اعلامیے میں کہا گیا، بی ایل اے نے دعویٰ کیا ہے کہ حملہ اس کی مجید بریگیڈ نے کیا۔ کسی بھی مقصد کے تحت دہشت گردی کا کوئی بھی عمل ناقابل قبول ہے۔ سلامتی کونسل اراکین ہر قسم اور ہر مشکل میں دہشت گردی کے خاتمے کا اعادہ کرتے ہیں۔ اراکین نے زور دیا، مرتکب افراد، منتظمین، مالی معاونین اور سرپرستوں کو کٹہرے ملایا جائے۔ تمام ممالک عالمی قانون سلامتی کونسل قراردادوں کے تحت پاکستان کے ساتھ تعاون کریں۔ تمام ممالک عالمی امن اور سلامتی کو لاحق خطرات کے خلاف ہر ممکن اقدامات کریں۔ اسلامی تعاون تنظیم کی جعفر ایکسپریس پر دہشت گرد حملے کی شدید مذمت۔ او آئی سی کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا کی متاثرہ خاندانوں، پاکستان کی حکومت اور عوام کے ساتھ تعزیت اور دلی ہمدردی۔ کہا، او آئی سی کی طرف سے ہر طرح کی دہشت گردی کو مسترد کرتے ہیں۔ لکی مروت میں پولیس موبائل پر آئی ڈی دھماکہ، 6 اہلکار زخمی۔ پولیس کی جوابی فائرنگ سے ایک دہشت گرد ہلاک، اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد۔ دھماکے سے پولیس موبائل کو شدید نقصان پہنچا۔
فینس تھوڑے سے ہم سے خوش نہیں ہیں. ان کا بنتا بھی ہے کیونکہ ہم نے ویسی کرکٹ نہیں کھیلی جیسے وہ ہم سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں. گول جو ہے وہ ایشیا کپ اور ورلڈ کپ ہی ہے. کوشش کریں گے یہ جو سیریز ہیں ان کو پروفیشن کے طور پر یوز کیا. اور فینس ہم سے خوش نہیں، ٹیم نے امیدوں کے مطابق کرکٹ نہیں کھیلی. T20 کپتان سلمان علی آغا کی پریس کانفرنس، کہا ایشیا کپ اور T20 ورلڈ کپ جیتنا ہدف ہے. نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز جیتنے کی کوشش کریں گے. ٹیم میں سینئر اور جونیئر کھلاڑیوں کا کمبینیشن رکھا ہے. فخر زمان اور سائم ایوب کی کمی محسوس ہوگی. پاک نیوزی لینڈ سیریز کا پہلا T20 کل کھیلا جائے گا.